अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडेंट्स कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सीख पा रहे होंगे, चीज़ों को लेके चल रहे होंगे। डेली एक वीडियो देखते जाइए, बिलीफ रखिए कि आप सीख रहे हैं। भूल भी रहा है, समझ नहीं आ रही, कोई बात नहीं, चलते रहिए। कभी हार नहीं माने, कभी गिव अप नहीं करें, आप चलते रहें। बहुत तेजी से सीख रहे हैं, स्लो सीख रहे हैं, कोई मसला नहीं है, आप चलते रहिए, आप मंजिल तक पहुंच जाएंगे। आज मैं आपको बता रहा हूँ वाउल रूल्स। पहली बात ये दुरुस्त कर लीजिए, इसको वावल आमतौर पर कहा जाता है, ये वावल नहीं है, इसे हम बोलेंगे वाउल्स। वाउल्स, वी की हाफ लिप्ड साउंड होती है, डब्ल्यू की डबल लिप्ड साउंड होती है, तो वाउल्स इसे बोलेंगे हम। वाउल रूल्स हैं ये। और वाउल रूल्स में मैंने यहां पर आपने बेसिक अल्फाबेट्स में भी देख लिया होगा, जो मैंने उसका डेस्कटॉप वर्जन में आपको वीडियो दिया है, और मैं यहां पर सिर्फ वाउल्स मैंने लिख लिए और इनकी मैंने प्राइमरी और सेकेंडरी, प्राइमरी और ये सेकेंडरी साउंड्स यहां पर लिख लिए। प्राइमरी साउंड्स वो हैं जो कि हम अंग्रेजी जब एबीसी पढ़ते हैं या एबीसी सुनते हैं तो उसे हम प्राइमरी में पढ़ते हैं, ए बी सी डी ई। सेकेंडरी साउंड्स वो हैं जो इसकी एप्लीकेशन साउंड्स, आप इसे एप्लीकेशन या सेकेंडरी साउंड्स इन्हें कह सकते हैं, एप्लीकेशन साउंड्स या सेकेंडरी साउंड्स। मैं रूल ये बता रहा हूं कि अगर दो वाउल इकट्ठे आ जाए तो मेक श्योर कि पहला वाउल जो है आपको प्राइमरी साउंड में से मिलेगा। 90% आप ये देखेंगे, जहां जहां आप देखेंगे इसे, ये इस तरह से आपको रूल मिलेगा। 10% देयर आर सिचुएशंस एक्सेप्शंस। एक्सेप्शन ये कि वो हो सकता है वही एक लफ्ज एक से ज्यादा मानवियत में इस्तेमाल होता है, तो इसलिए हो सकता है चेंजेस आ जाए, या वो लफ्ज इंग्लिश से नहीं आया, किसी और जुबान से बोरो हुआ है, तो उसकी हो सकता है अप्लाई ना हो रूल ये, लेकिन 90% ये रूल अप्लाई होता है। पहला वाउल प्राइमरी, दूसरा वाउल सेकेंडरी। हम यहां पर कुछ सैंपल्स हम करके देखते हैं। SEAT, आप देखें सीट है, तो आप देखें दो वाउल है, ये एक ये दूसरा, तो आप अगर अप्लाई करें तो आप देखें कि प्राइमरी साउंड आई है इसकी। क्या वजह है? इसके बाद एक वाउल आया है, ये वाउल आ गया, ठीक है। दो वाउल इकट्ठे आ गए तो पहला वाउल प्राइमरी, ये हो गया प्राइमरी, राइट। इसको मैं रेड कर देता हूं, ये प्राइमरी हो गया। और सेकंड अगला जो वाउल है वो डेफिनेटली सेकेंडरी में से होगा। दो वाउल इकट्ठे आ जाए तो पहला वाउल प्राइमरी और दूसरा वाउल सेकेंडरी, राइट। और काफी सारी जगहों पर आप अप्लाई कर सकते हैं इसे। मैं कौन सा यहां पर मेरे पास लफ्ज होगा, आप खुद भी देख लीजिएगा। आई एम ट्राइंग टू फाइंड आउट सम वर्ड्स जिसमें जो है हम ऐसे लफ्ज यूज कर पाए जहां पर दो वाउल्स इकट्ठे हैं। स्पीड, एक लफ्ज मेरे पास आया स्पीड, SPEED। आप देखें दोनों ही वाउल्स हैं, दोनों ही ई है, लेकिन पहला वाउल को हम, पहले ई को हम प्राइमरी में लेंगे, दूसरे ई को हम साइलेंट या सेकेंडरी लेंगे। यहां पर ये साइलेंट हो रहा है, ये खुद साइलेंट हो रहा है, इसका मकसद पिछले वाउल को सिर्फ प्राइमरी करना है और खुद साइलेंट होना है। स्पीड अप्लाई होगा, कुछ जगहों पर हो सकता है अप्लाई ना हो। एक नाम है शान, CEAN, राइट। तो इसे सियान नहीं पढ़ा जाता, इसे शान पढ़ा जाता है। ये एक्सेप्शन होगी क्योंकि ये नेम है। ये हो सकता है किसी और जुबान से आ रहा हो, मेरे नामों के ऊपर मेरी स्टडी नहीं है, तो यहां पर ये एक्सेप्शन इसकी होगी, ये शान अप्लाई नहीं हो रहा। और मैं देखता हूं अगर मुझे कुछ मिलते हैं वर्ड्स इस राइटिंग में, आप खुद भी देखिएगा कि कहीं पर आप अगर कोई देख रहे हैं, रीडिंग कर रहे हैं, कोई टेक्स्ट आपके सामने है, तो अगर दो वाउल इकट्ठे आए तो उसके ऊपर आप अपनी स्टडी जरूर कीजिएगा। स्पीड मेरे पास आ गया। नीड मेरे पास मौजूद है लफ्ज, NEED, नीड फॉर स्पीड का ये रैपर है, उसमें से मैं देख रहा हूं। तो पहला ई प्राइमरी, दूसरा ई साइलेंट या सेकेंडरी, राइट। और एक मेरे पास लफ्ज आ गया वीव, WEAVE, ये पहला वाउल प्राइमरी, ये देखें पहला वाउल प्राइमरी, अगला वाउल वीव। बहरल अगले ए को हम फिलहाल नहीं छेड़ रहे। पहला वाउल प्राइमरी, दूसरा वाउल सेकेंडरी, राइट।
اپلائی ہوا ہے, یہاں بھی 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 اپلائی ہوا ہے, شان میں اپلائی نہیں ہوا. اس کی وجہ یہ ایک ایکسیپشن ہے, یہ ایک نیم ہے, اور ہو سکتا ہے یہ انگلش زبان سے نہ ہو یا کسی اور سے ہو. آپ لوگ کنفرم کر لیجئے, آپ اپنے طریقے سے دیکھ لیجئے گا اس کو, ایکسیپشنز ہو سکتی ہیں. اور میرے پاس اگر اور لفظ ہو تو لیٹ می فائنڈ آؤٹ, اگر پاسبلی جلدی جلدی میں کوئی ڈھونڈ پاؤں آپ کو بتانے کے لیے. اینڈ آئی ہیو فیلڈ ٹیریبلی کہ میں ایسے کوئی لفظ ڈھونڈ پاؤں. رائٹ, تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ دو واؤل کٹھے آ جائیں تو پہلا واؤل پرائمری, دوسرا واؤل سیکنڈری. 90% آپ یہ دیکھیں گے جہاں جہاں پہ سے پڑھیں گے یہ رول آپ کو اسی طرح سے ملے گا کہ پہلا واؤل پرائمری ہوگا, دوسرا واؤل سیکنڈری ہوگا. رول نمبر 1 تھا یہ, کہ رول نمبر 1 یہ تھا کہ اگر دو واؤل کٹھے آ جائیں تو پہلا واؤل آپ کا پرائمری ہوگا. میں مثالیں مٹا دیتا ہوں, میں سمجھا چکا. رول نمبر 2 جو ہمیں سمجھنا ہے وہ ہے کہ اگر ایک واؤل ہو, ایک کانسوننٹ ہو اور ایک واؤل ہو تو بھی سٹل آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ پہلا واؤل پرائمری ہو جائے گا, اس کے اوپر اپلائی ہوتا ہے یہ رول. ہم اس کی اپلیکیشنز کر کے دیکھتے ہیں. لیٹس سے میں اب لکھتا ہوں SIT سٹ, تو آپ دیکھیں SIT سٹ کانسوننٹ واؤل اور کانسوننٹ, تو یہ پہلا یہ ایک واؤل ہے, اس کے بعد نہ ہمیں کوئی واؤل مل رہا ہے نہ کانسوننٹ کے بعد واؤل مل رہا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ اس کی آواز کون سی آ رہی ہے. بائی دا وے میں نے پچھلی جو مثالیں دی ان میں سب میں جو پرائمری ساؤنڈ ہم نے کر کے دیکھی وہ ای تھی. آپ باقی ساؤنڈز بھی لگا کے دیکھ سکتے ہیں. میرے پاس فوری مثال کے طور پر نہیں تھی, ہو سکتا ہے ویڈیو کو ایڈٹ کرتے ہوئے, یا اگر ویڈیو ایڈٹ کرنے میں نہ ہوئی تو میں نوٹس کی شکل میں یا کہیں ٹرائی کروں گا کہ اس میں ڈالوں. لیکن اگر نہیں بھی ملے آپ کو نوٹس یا کچھ بھی تو آپ اخبار میں سے دیکھ کے پڑھ کے آپ اس رول کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. ٹھیک ہے, اگلا رول میں بتا رہا ہوں کہ SIT سٹ واؤل کانسوننٹ اور نہ واؤل کے بعد کوئی واؤل ہے, نہ واؤل کے بعد کانسوننٹ ہے اور اس کے بعد کوئی واؤل ہے. اگر یہاں بھی کوئی کانسوننٹ ہو تو اس کی آواز ہم پرائمری کر سکتے تھے, لیکن ابھی SIT سٹ آئے کہ یہاں پر یہ والی آواز آئی ہے ای سٹ والی آواز. لیکن اگر یہاں پر میں ای لگا دیتا ہوں تو آپ دیکھیے اس ای نے کیا کیا ہے, اس آئے کو پرائمری کر دیا. تو آئے کی آواز کیا بن گئی, اب سٹ نہیں رہا, سائٹ سائٹ. اب آپ دیکھیں کہ آئے کی یہ آواز یہاں پر اپلائی ہو رہی ہے. رائٹ, سائٹ سائٹ. رائٹ, اب میں ای والی مثالیں نہیں کروں گا کہ ای ہی ہم نے بار بار استعمال کیا, میں باقی واؤلز کو بھی یہاں پہ استعمال کر سکتا ہوں. میں لکھتا ہوں کی CUT کٹ. آپ دیکھیں یو کی یہاں پر واؤل, اس کے بعد کوئی واؤل نہیں ہے اس لیے پرائمری نہیں ہو سکتا, اور کانسوننٹ کے بعد بھی کوئی واؤل نہیں ہے اس لیے یہ پرائمری نہیں ہو سکتا. لیکن اگر اس ٹی کے بعد, اس کانسوننٹ کے بعد اگر میں کوئی بھی واؤل لگا دیتا ہوں تو یہ آپ دیکھیں گے یہ واؤل پرائمری ہو جائے گا. اس کے بعد میں ای میں نے لگایا تو آپ دیکھیں یو کی یہاں پر یہ والی ساؤنڈ اپلائی ہوگی یو, تو یہ بنے گا کیوٹ کیوٹ. سی بلاسٹ کر گیا کیونکہ شروع میں, اور یو کی آواز کیوٹ یو, اس کی میں نے ساؤنڈ یہاں پر بتائیے کیوٹ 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 کیو. رائٹ, او نہیں ہے یو نہیں ہے, کیو یو والی ساؤنڈ نہیں ہے, کیوٹ. رائٹ, اور میں کہتا ہوں کون سا DOCUMENT, یہاں پر ملٹیپل ایپلیکیشن ہمارے پاس آ جائے گی. آپ یہاں پر دیکھیے واؤل کانسوننٹ واؤل, اس واؤل نے اس واؤل کو پرائمری کر دیا, تو یہ ڈو نہیں بنے گا, ڈاکیومنٹ یا ڈوکومنٹ نہیں بنے گا, یہ بنے گا اس کی آؤ ساؤنڈ آئے گی پرائمری آؤ, تو بنے گا ڈاؤ ڈاؤ. ڈو ڈا ڈاکو نہیں بنے گا, ڈاؤ. رائٹ, اس یو نے کیونکہ واؤل کانسوننٹ واؤل یہاں پر یہ واؤل آ رہا ہے, اس نے اس واؤل کو پرائمری کر دیا. رائٹ, ڈاؤ. یہاں تک بات پوری ہوگی. ہم اب اس یو کے لیے دیکھتے ہیں, یو کے بعد کوئی واؤل آ جائے یا اس کے بعد جو کانسوننٹ ہے اس کے بعد واؤل آ جائے, تو اب دیکھیں یو کے بعد پھر کانسوننٹ اور پھر واؤل آ گیا, تو اب اس واؤل نے اس یو کو بھی آپ دیکھیں پرائمری کر دیا. یہ دونوں آپ کے واؤلز پرائمری ہو گئے. تو ڈاؤ کھیاؤ, سی کے بعد بلاسٹ کھیاؤ, ڈاؤ کھیو. آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اس ای کے بعد بھی اگر ایسی صورتحال ہو کہ ای کے بعد پھر کوئی واؤل آ جائے یا کانسوننٹ کے بعد پھر کوئی واؤل آ جائے تو اس ای کو بھی پرائمری ہونا چاہیے. ہم دیکھتے ہیں ای کے بعد جو آنے والا ہے وہ واؤل نہیں ہے, کانسوننٹ ہے. اوکے, نو پرابلم. لیکن اس کے بعد پھر آگے جو ہے وہ کانسوننٹ ہے, یعنی کہ ای کو
प्राइमरी करने के लिए या ना तो ई के बाद को वाउल मिला है, ना अगले कॉन्सोनेंट के बाद इमीडिएटली को वाउल बना है, तो डबल कॉन्सोनेंट आ गया है, इसलिए ये प्राइमरी नहीं हो रहा, ये सेकेंडरी हो रहा है। इस ई की आवाज हम यहां में से डॉक्यूमेंट या डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट या डॉक्यूमेंट, राइट। आप देखें कि अगर ये रूल जो है वाउल कॉन्सोनेंट वाउल कॉन्सोनेंट वाउल कॉन्सोनेंट, अगर ये इन्फिनिटी में भी चलता रहे वाउल कॉन्सोनेंट वाउल कॉन्सोनेंट वाउल कॉन्सोनेंट वाउल कॉन्सोनेंट, अगर ये इन्फिनिटी में भी चलता रहे तो हर ये पहले पिछला वाउल प्राइमरी प्राइमरी और ये सेकेंडरी को क्या कॉन्सोनेंट पर खत्म हो रहा है, तो इन्फिनिटी तक आप इसे ले जा सकते हैं। आप देखेंगे 90% ये रूल अप्लाई होता है, स्टिल 10% या वो लफ्ज किसी और जुबान से आ रहा है या एक ही लफ्ज को एक से ज्यादा जगहों पर इस्तेमाल किया जा सकता है, इसलिए हो सकता है रूल अप्लाई ना हो। मैं उस एक्सेप्शन को भी यहां पर आपसे वाजे करता हूं आपके सामने। मैं एक लफ्ज है RESUME, अंग्रेजी में रिज्यूम इसे कहते हैं। रिज्यूम किसी रुकी हुई चीज को, आप एक चीज को पाज कर देते हैं तो उसे पाज से दोबारा अगर कंटिन्यू करेंगे तो उसे दोबारा कंटिन्यू करने को रिज्यूम कहते हैं। तो वाउल कॉन्सोनेंट वाउल कॉन्सोनेंट वाउल, इस वाउल ने इस वाउल को प्राइमरी कर दिया, तो ये हो गया, मैंने बोल्ड कर दिया बताने के लिए, तो ये रिज्यूम बना, रिज्यूम। उसके बाद आप देखिए वाउल कॉन्सोनेंट वाउल, ये वाउल कॉन्सोनेंट वाउल का फिर रूल बना, तो इस वाउल ने इस वाउल को फिर कॉन्सोनेंट कर दिया, फिर प्राइमरी कर दिया, तो बनेगा रिज्यूम रिज्यूम ज्यूम, री प्राइमरी साउंड ई की, ज्यूम यू की प्राइमरी साउंड, रिज्यूम रिज्यूम, रिज्यूम नहीं कहना, रिज्यूम, राइट। इस आखिर में जो ई आ रहा है वो साइलेंट हो गया। ई के ऊपर मैं बात अभी करता हूं थोड़ी देर में। इसी लफ्ज को मैं दोबारा लिखता हूं, RESUME। आप इसी लफ्ज को अक्सर रिज्यूम पढ़ते हैं, अक्सर आप इसी को रेज्यूमे पढ़ते हैं। तो जब रेज्यूमे पढ़ते हैं तो ये रूल भी अप्लाई नहीं हुआ, यानी कि ये सेकेंडरी हो गया, रे पढ़ा जा रहा है, री नहीं पढ़ा जा रहा, रे इसकी सेकेंडरी साउंड बनेगी, रे इसकी यू नहीं पढ़ी जाती, रेज्यूमे नहीं पढ़ा जाता, रेजू रेजू पढ़ा जाएगा। इसकी भी सेकेंडरी आवाज रही है, प्राइमरी नहीं हुई, और इसकी आवाज सेकेंडरी आवाज इसकी आई है और इसे रेज्यूमे कहा जाता है, साइलेंट नहीं हुआ। असल में इसके ऊपर ये जो मैं रेड कर देता हूं इसे, ये जो साइन इसके ऊपर आता है, अक्सर जब आप रेज्यूमे की बात करें तो इसके ऊपर ये एक साइन आता है, डैश आता है, अपॉस्ट्रोफी वाला उस तरह का, तो ये बताता है कि ये आपका वर्ड जो है ये फ्रेंच लैंग्वेज का है, रेज्यूमे रेज्यूमे, राइट, रेज्यूमे रेज्यूमे। बल्कि अगर इसे फ्रेंच में हम बोलेंगे तो ये बन जाएगा खैसुमे, गैजुमे, गा गा खा, खे और गैन की मिला के आवाज फ्रेंच वाले जब इसे बोलेंगे तो बनेगा खैसुमे। तो मैंने जैसे बताया था कि वाउल कॉन्सोनेंट वाउल का रूल अप्लाई होगा, वाउल वाउल का रूल अप्लाई होगा। इन दोनों रूल्स में मैंने कहा था कि 90% ये रूल अप्लाई होता है, 10% ये पॉसिबली रूल हो सकता है एक ही लफ्ज को एक से ज्यादा मानों में इस्तेमाल करना हो, या वो दूसरी जुबान से कहीं से आया हो तो हो सकता है उसके ऊपर अप्लाई ना हो। एक ही लफ्ज ये था, स्पेलिंग सेम है, RESUME स्पेलिंग सेम है, दोनों के एक में अप्लाई हुआ है रूल रिज्यूम और दूसरे में रूल अप्लाई नहीं हुआ। नंबर 1, इसकी वजह कंटिन्यू करना है, और इसकी वजह आपका बायोडेटा या आपकी मालूमात है जो आप जॉब एप्लीकेशन के वक्त रेज्यूमे या सीवी उसके ऊपर लिख के भेजते हैं। सीवी और रेज्यूमे और बायोडेटा उसकी आगे वेरिएशन है, मैं उसमें नहीं जा रहा, लेकिन ये उस तरह की टाइप है। और दूसरी बात, इसका मानी डिफरेंट है और ये जुबान डिफरेंट है, ये फ्रेंच लैंग्वेज है। तो ये 10% जो एक्सेप्शन की मैंने बात की वो पॉसिबली आपको नजर आएगी मुख्तलिफ जगहों पर। वजूहात सेम अगेन हो सकती हैं, अगेन सेम हो सकती हैं कि वो एक लफ्ज मल्टीपल मानों में इस्तेमाल होता है, जैसे बियर है, राइट, बियर कई मानों में इस्तेमाल हो सकता है। बियर बर्दाश्त करना भी हो सकता है, बियर बच्चे जनना भी हो सकता है, और बियर जो जानवर होता है जंगली जानवर रीछ उसे भी कह सकते हैं, BEER होता है, BER बर्दाश्त करना और BER बच्चे जनना, ये पॉसिबली हो सकता है। तो पॉसिबली हो सकता है उसके स्पेलिंग सेम हो और प्रोनाउंसिएशन भी सेम हो,
ایسا بھی ہو سکتا ہے اسپیلنگ سیم ہو اور پروننسیشن ڈفرینٹ ہو، تو معنی ڈفرینٹ کرنے کے لیے یا کسی دوسری زبان سے اس سے لگاؤ ہونے کی وجہ سے پاسبلی ہو سکتا ہے کہ 10% اگر رول اپلائی نہ ہو لیکن 90% اپلائی ہوگا، اور 90% اگر اپلائی ہوتا ہے تو دیٹس مور دین انف. مجھے امید ہے آپ بلاسٹنگ رولز کو بھی سمجھ پائے ہوں گے، اور واؤل رول کو سمجھ پائے ہوں گے، اور واؤلز کس طرح سے اپلائی ہوتے ہیں، کس طرح سے پرائمری ہوتے ہیں، کس طرح سے سیکنڈری ہوتے ہیں. 2 میں نے میجر وجوہات بتائیں، اور وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اس لیول پر جو بھی آپ کورس دیکھ رہے ہیں اس لیول پر کافی ہے کہ آپ اسے سمجھ پائے ہوں گے. آپ پریکٹس کرنے کا ونس اگین وہی طریقہ ہے کہ موویز دیکھیے، ڈاکیومنٹریز دیکھیے، انگریزی زبان کو یہاں سے ڈالیے، یہاں سے کم ڈالیے، یہاں سے زیادہ ڈالیے. جب آپ بولنا چاہتے ہیں یہ آپ کا ان پٹ ہے، یہ آپ کا آؤٹ پٹ ہے. بولنا چاہتے ہیں تو یہ ان پٹ نہیں ہے آپ کا، یہ کم ان پٹ ہے، یہ آپ کا ان پٹ ہے. یعنی سنیے اور بولیے، سنیے اور بولیے. اس بات کی جھجک، اس بات کی فکر کے بغیر کہ آپ ٹھیک بول رہے ہیں یا نہیں بول رہے، فلا لیس ہو جائیے، فکر لیس ہو جائیے، کیئر لیس ہو کے کام کیجیے. جب آپ سیکھ رہے ہیں تو بی کیئر لیس اباؤٹ اٹ. میرا رول ٹوٹل الٹ ہے. میں نے تو ہمیشہ اسی طرح سے سیکھا ہے. اینڈ آئی لرنڈ تھنگز ونڈرفلی. میں نے انجوائے کیا سیکھتے ہوئے، میں نے بڑے اچھے طریقے سے چیزوں کو کیا، کانفیڈنس میرے ساتھ رہا. فیئر کو اپنے قریب نہ بھٹکنے دیجیے. رٹے اور جو شارٹ کٹ ہم لگاتے ہیں وہ فیئر کی وجہ سے لگاتے ہیں کہ کہیں ہم فیل نہ ہو جائیں. شارٹ ٹرم بینیفٹ کے لیے لگاتے ہیں. شارٹ ٹرم بینیفٹ ہوتا ہے. لانگ ٹرم بینیفٹ کے لیے، لانگ ٹرم سکسیس کے لیے آپ نیچرل طریقہ اختیار کیجیے. سنیے، بولیے، بھول جائیے. رائٹ؟ سنیے، بولیے اور بھول جائیے. مجھے امید ہے آپ اس رول کو، ان رولز کو اور میرے اس ایپلیکیشن کو، سیکھنے کے رول کو سنیے، بولیے اور بھول جائیے کہ رول کو اپلائی کریں گے. اگر آپ اس طرح سے کریں گے تو لینگویج نیچرلی طور پر آپ کے دماغ میں سٹور ہوگی، اور برجستہ طور پر جہاں آپ بولنا چاہیں، جہاں آپ کہنا چاہیں آپ بول پائیں گے. مجھے امید ہے آپ کوشش کریں گے، آپ پریکٹس کریں گے، موویز دیکھیں گے، ڈاکیومنٹریز دیکھیں گے، دوستوں کے ساتھ گپ شپ کریں گے. اگر اور کوئی آپ کو نہیں ملتا تو مجھے اسکائپ پر مجھے رابطہ کیجیے. میرا اسکائپ آئی ڈی یہاں پر آپ کو نیچے ملتا ہے اکثر. اور اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.